खबर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से ये है कि चीफ जस्टिस की सरबराही में जस्टिस नईम अफगान पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील पर से इस वक्त समाअत कर रहा है। इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल और फिर जस्टिस काजी फायज ईसा के रिमार्क से आपको पता लग जाएगा कि इस केस के अंदर क्या फैसला आने वाला है और काजी साहब इस वक्त किसके साथ खड़े हैं। 14 फरवरी को इलेक्शन कमीशन ने ट्राइब्यूनल्स तश्कील के लिए हाई कोर्ट्स को ख़त लिखा। ट्राइब्यूनल्स की तश्कील इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, ये कहना है वकील इलेक्शन कमिश्नर का। तमाम हाई कोर्ट से खतूत के ज़रिए जजेस के नामों की फहरिस्तें मांगी गई। खतूत में जजेस के नामों के पैनल्स मांगे गए। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से 20 फरवरी को 2 जजेस के नाम दिए गए। दोनों जजेस को इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के लिए नोटिफाई कर दिया गया। 26 अप्रैल को मजीद 2 जजेस की बतौर इलेक्शन ट्रिब्यूनल तश्कील जो है इसका अमल मुकम्मल किया जाता है और फिर इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की एंट्री होती है। और उनके रिमार्क्स क्या थे, वो ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने हाई कोर्ट्स को काबिल एहतराम कहा और इस पर उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए ये कहा कि ये जजेस के लिए कहा जाता है अंग्रेज़ी ज़ुबान इंग्लिस्तान की है, क्या वहाँ पार्लिमान को काबिल एहतराम कहा जाता है। ये सवाल पूछा। यहाँ पार्लियामेंटेरियंस एक दूसरे को एहतराम नहीं देते, एक दूसरे से गालम गलोच होती है। हम चाहते हैं कि एहतराम हो। इलेक्शन कमीशन को काबिल एहतराम क्यों नहीं कहते? क्या इलेक्शन कमीशन काबिल एहतराम नहीं है? आपको याद होगा कि ये फवाद चौधरी साहब ने एक दफ़ा इलेक्शन कमिश्नर को मुंशी कहा था और उसके बाद उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई और काजी साहब एक तरह से इलेक्शन कमिश्नर की इज्जत बढ़ाने के लिए इस किस्म के रिमार्क्स आज हमें देते हुए नजर आए। फिर ये भी सवाल है कि क्या चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस एक दूसरे से मुलाकात नहीं कर सकते, ये पूछा गया। चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमिश्नर बैठ जाते तो तनाज़े का कोई हल निकल आता, बैठकर बात करते तो किसी नतीजे पर पहुंच जाते। आइन में कहीं नहीं लिखा कि किसी जज से मुलाकात नहीं कर सकते। इंतखाबात की तारीख पर भी सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन में तनाज़ा था और चीफ जस्टिस साहब ने फिर रिमार्क्स ये भी दिए कि आइन बिल्कुल वाज़ेह है कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स का इख्तियार इलेक्शन कमीशन को हासिल है। अच्छा जी, जो पहली बात काजी साहब ने ये कही ना कि कहीं नहीं लिखा हुआ कि किसी जज से आप मुलाकात नहीं कर सकते, यहाँ पर चैम्बर्स के अंदर मुलाकात होती रही और जब चैम्बर्स में किसी जज से आप मिलते हैं ना तो फिर पाकिस्तान की आवाम जो बाहर से इस पूरे मंजर को देख रही होती है तो एक डाउट क्रिएट हो जाता है कि अगर कोई इफेक्टिव पार्टी किसी जज को उसके चैम्बर में मिलती है तो यकीनन कोई बड़ा आदमी होगा और फिर अगर चैम्बर में मुलाकात हो गई और जज ने चैम्बर में मुलाकात के लिए बुला लिया किसी को तो हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। ये आम आदमी के जहन में सवाल ज़रूर खड़ा होता है। लेकिन काजी साहब के करीब किसी जज से मुलाकात में कोई मुज़ाकरा नहीं है। काजी साहब ने ना फिर एक और रिमार्क्स भी दिए। वो ये कहते हैं कि आइन बिल्कुल वाज़ेह है, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का इख्तियार इलेक्शन कमीशन को हासिल है और आर्टिकल 219 सेक्शन सी बिल्कुल वाज़ेह है इस हवाले से जो रहनुमाई करता है। अब काजी साहब ने जो दूसरा काम किया, उन्होंने सदारती ऑर्डिनेंस के ऊपर कुछ सवालात उठाए हैं और रिमार्क्स देते हुए ये कहा कि अगर ऑर्डिनेंस से काम चलाना है तो आप फिर पार्लियामान को बंद कर दें। ऑर्डिनेंस लाना पार्लियामान की तौहीन है। रिटायर्ड जजेस का कानून कब बनाया गया? सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए तब्दीली कैसे की जा सकती है? एक तरफ पार्लियामान ने कानून बनाया, पार्लियामान के कानून के बाद ऑर्डिनेंस कैसे लाया जा सकता है? ऑर्डिनेंस लाने की क्या वजह थी? क्या मुल्क के अंदर कोई एमरजेंसी थी? इलेक्शन एक्ट तो पार्लियामान की ख्वाहिश थी, ये ऑर्डिनेंस की ख्वाहिश किसकी थी? इस पर उन्होंने ये सवाल पूछा है क्योंकि सामने उनके इलेक्शन कमीशन के वकील साहब खड़े हुए थे। इस पर उन्होंने ये जवाब दिया कि जनाब ये काबीना और वज़ीर-ए-आज़म की ख्वाहिश थी। चीफ जस्टिस ने जी इसका जवाब दिया कि पार्लियामान की वक़्त ज़्यादा है या काबीना की। इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए हाई कोर्ट फैसले की नफ़ी की गई जिस पर वकील इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि पार्लियामान की वक़्त ज़्यादा है। अब सवाल ये है व्यूअर्स कि क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने फैसला दे दिया है? चीफ जस्टिस ने आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को ट्रिब्यूनल्स बनाने का इख्तियार तो दे दिया, यानी साथ ही फैसला सुना दिया कि इलेक्शन कमीशन ने बिल्कुल ठीक किया। यानी आइन पाकिस्तान की एक शिक का काजी साहब हमें हवाला देते हुए आज की समाअत में नजर आए। इस सारी समाअत में बाकी जजेस जो थे वो बिल्कुल खामोश रहे। चीफ जस्टिस ने यह भी सवाल नहीं उठाया कि जब हाई कोर्ट ने ट्रिब्यूनल्स के नाम भेजे तो इलेक्शन कमीशन ने नोटिफाई क्यों नहीं किया? क्या तब तक सिर्फ ऑर्डिनेंस बनने का इंतजार किया जा रहा था? नून लीग ने इलेक्शन कमीशन के ही बनाए गए ट्रिब्यूनल्स पर इतराज़ क्यों किया?
जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर अदम एतमाद क्यों किया गया? चीफ जस्टिस ने ये सारे सवाल नहीं पूछे। सलमान अकरम राजा साहब की जी एंट्री होती है और उन्हें बात करने से फिर रोक दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सलमान अकरम राजा जो इस केस के अंदर बात करना चाहते थे उन्हें इजाज़त नहीं दी। अब एक और भी केस है और ये चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है। ये उनका आखिरी फैसला था क्योंकि उन्हें एलिवेट कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान ने हसास इदारे की जानिब से इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोदा के जज को हरासा करने के अस खुद नोटिस का फैसला महफूज जो किया था उसे सुना दिया और फैसले के अहम निकात हैं क्या। अदालत ने RPO सरगोदा, रीजनल ऑफिसर CTD और DSP और SHO को तौहीन अदालत के शोकॉज नोटिस जारी करते हुए 27 जून तक वजाहत तलब कर ली है। लाहौर हाई कोर्ट ने केस आइंदा समाअत के लिए लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम की अदालत में मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया। क्योंकि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त जा रहे हैं तो अब किसी न किसी ने ये केस सुनना था। और अदालत ने जो ATC का जो जज था, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज का जो ख़त लिखा गया था, इसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भिजवाने का हुक्म दे दिया है। अब क्या मुदाखलत पर चीफ जस्टिस साहब कोई एक्शन लेंगे, ये सवाल है पाकिस्तान की आवाम का। अभी तक 6 जजेस के खतूत पर वाज़े एक्शन नहीं लिया गया और ना ही किसी इदारे को बुलाकर ये पूछा गया कि आप जनाब मुदाखलत क्यों कर रहे हैं, क्या इस बार भी आंखें बंद की जाएंगी। ये पाकिस्तान की आवाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से सवाल कर रही है। अब चीफ जस्टिस पर जो प्रेशर था, मैं आपको भी बता दूं कि चीफ जस्टिस ने 4 माह में रिटायर्ड होना है, उन पर काफ़ी दबाव है, यानी काजी फायज ईसा साहब के ऊपर। 24 जून को मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत है, फुल कोर्ट समाअत कर रहा है और समाअत लाइव हो रही है और इस केस को किस साइड लेकर जाते हैं, इसके बाद तौसीह मिलती है या नहीं मिलती, इस पर पाकिस्तान की कौम इंतज़ार कर रही है और देखना ये होगा कि हुकूमत क्या करती है। क्या मखसूस नशिस्तें बाकी जमातों को मिलती हैं या फिर पार्लियामेंट अधूरी रहती है, 2/3 अक्सरियत मिलेगी या नहीं, इस हवाले से भी काफ़ी ये समाअत बहुत ही अहमियत की हामिल है। ये केस इसलिए भी अहम है क्योंकि जो बल्ला है चीफ जस्टिस ने वापस लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अब उन्होंने अपने फ़ैसले को जस्टिफाई करना है, वो भी तब जब सुप्रीम कोर्ट के ज़्यादा जज उस फैसले को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। क्योंकि आपको याद होगा लास्ट समाअत जब हुई तो उसमें बार बार 5 जजेस ऐसे थे जिन्होंने बल्ले के निशान के हवाले से तनकीद की और काजी साहब बार बार ये कहते रहे कि आपने इलेक्शन नहीं करवाया इसलिए आपसे बल्ले का निशान छीन लिया गया। वो जो अगली चीज़ है वो ये है कि 7 रुकनी बेंच अदलिया में मुदाखलत के सुमोटो केस की समाअत कर रहा है। इसमें सरगोदा जज का ख़त भी ज़ेर बहस आएगा। जुलाई के दरमियान से सुप्रीम कोर्ट में छुट्टियाँ शुरू होंगी और छुट्टियों से पहले ये केस भी मुकम्मल करने की कोशिश की जाएगी। 5 रुकनी बेंच ने नैब तरमीम केस का फैसला भी महफूज कर रखा है और तमाम फैसले साबित करेंगे कि क्या चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा जाने से पहले अपनी लेगेसी बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे। और ये जो अगले 4 महीने हैं ये पाकिस्तान की अदालती तारीख किस किस्म की लिखी जाएगी इसका फैसला करने जा रहे हैं। इमरान खान के केसेस का फ्यूचर क्या होगा इस बात का भी तयन हो जाएगा और क्या पाकिस्तान का अदालती निज़ाम ठेके पर दे दिया जाएगा काजी साहब को, इस बात का भी फैसला होने जा रहा है। क्योंकि जो खबरें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रिपोर्टर्स दे रहे हैं, जो ट्वीट्स कर रहे हैं, ये बहुत ही ख़तरनाक किस्म की हैं और इसके ऊपर किसी से सवाल किया जाए ना कि भाईजान क्या वाकई इस किस्म का तासुर है, और काजी साहब पूछ लें बुलाकर इन रिपोर्टर्स को जो ये ट्वीट्स कर रहे हैं, जिसमें एक ट्वीट ऐसी है जिसमें ये दावा किया गया कि ज़राए ने पक्की खबर दी है कि ट्रिब्यूनल जजेस की तैनाती वाले जस्टिस शाहिद करीम की जजमेंट के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील तैयार भी हो गई थी, लेकिन किसी ने उनसे कहा कि ये अपील डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में करें काजी साहब के पास। अब इसका मतलब क्या है कि काजी साहब के पास अगर अपील गई तो वो क्या फ़ैसला किसी की मर्ज़ी का कर देंगे। अब ये किसी है कौन? किसी पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल करना चाहता है। ये जो किसी है, क्या वो वफाक और पंजाब और सिंध के अंदर जो इत्तेहाद इस वक्त चल रहा है, क्या इस इत्तेहाद को बरकरार रखना चाहता है? ये जो किसी है, क्या अवामी उमंगों के ख़िलाफ़ अवामी मैंडेट की तौहीन करके अपने मैंडेट को और फॉर्म 47 वाली हुकूमत को कायम और दायम रखना चाहता है? अब हमें पाकिस्तान की अवाम और ख़ास तौर पर काजी साहब को पता लगाना है और ये किसी है कौन और इससे क्यों ये कहा कि आप डायरेक्ट अपील लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले जाएं। इससे तासुर तो यही जाता है ना कि इस किसी को पहले से बता दिया गया था कि अगर आप अपील लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएंगे तो वहाँ पर
آپ کے لیے ریلیف جو ہے وہ پہلے سے تیار کر لیا گیا ہے. اور قاضی صاحب کی عدالت کے لیے اگر اس قسم کی بات ہے تو یہ کوئی اچھی ایک روایت نہیں ہے, اور اس کے اوپر ان سے ضرور سوال پوچھا جائے ان کو بلا کر. یا قاضی صاحب اگر اپنے دفاع میں, جب جو کمشنر راولپنڈی تھے انہوں نے کہا کہ قاضی صاحب کے کہنے پر چیف جسٹس بھی اس پہ ملوث ہے, انہوں نے ایک بیان دے دیا اور اس کے بعد قاضی صاحب ٹہلتے ٹہلتے سپریم کورٹ پاکستان کے احاطے میں آتے ہیں اور پھر انہوں نے اپنا ایک بیان دیا. اب آپ سے بھی یہی دوبارہ تقاضا ہے کہ آپ ایک سٹیٹمنٹ جاری کریں, یا کم از کم بلا کر یہ ضرور پوچھا جائے کہ بھائی یہ کسی ہے کون اور کس کے کہنے پر یہ سب کھیل کھیلا گیا. میں ویورز آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ جیل حکام نے علی امین گنڈا پور کو عمران خان سے ملنے کی اجازت نہیں دی. خبر یہ تھی کہ کچھ روز سے کہ علی امین گنڈا پور یہ کوشش کر رہے تھے کہ خان صاحب سے ملا جائے, اور اس وقت جو محاذ ہمیں کے پی اور وفاق کے اندر نظر آ رہا ہے اس کے اوپر خان صاحب سے رہنمائی لی جائے, اور خان صاحب کی بھرپور قسم کی حمایت جو ہے وہ حاصل ہے علی امین گنڈا پور کو. علی امین گنڈا پور چاہتے تھے کہ وہ ملیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں جب ان کی ملاقات ہوئی احسن اقبال کے ساتھ کھڑے ہو کر انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی, اور انہوں نے جا کر شہباز شریف سے یہ کہا تھا کہ ہمیں آپ پر اعتماد ہے, ہمارے ساتھ مل کر چلے, اور اس قسم کی انہوں نے باتیں کہی, اور اس کے بعد انہیں کرٹیسائز بھی کیا گیا, بعد میں تصویر بھی بنائی, اور پھر انہوں نے یہ بھی درخواست کی تھی کہ میں عمران خان صاحب سے ملنا چاہتا ہوں, اور پھر اس کے فوری بعد ان کی ملاقات کروا دی گئی. اب یہ جو بجلی والا ایپیسوڈ ہوا ہے اور گرڈ اسٹیشن والا, جس میں وفاقی وزیر توانائی انہوں نے محسن نقوی صاحب کو اس سے رابطہ کیا, اس کے بعد یہ سچویشن پیدا ہوئی ہے, اور علی امین گنڈا پور کو ملاقات کی اجازت عمران خان سے نہیں دی جا رہی. ذرائع ویورز یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان سے آج 6 پارٹی رہنماؤں نے ملاقات کرنی ہے, جن میں رؤوف حسن, شبلی فراز, رائے حسن نواز, ثناء اللہ مستی خیل, خالد خورشید اور وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کے نام شامل تھے. ذرائع بتاتے ہیں کہ جیل حکام نے علی امین گنڈا پور کی ملاقات پر اعتراض اٹھایا اور ملاقاتیوں میں ان کی جگہ کسی اور رہنما کا نام دینے کے لیے کہا. علی امین گنڈا پور گزشتہ کئی روز سے عمران خان سے ملاقات کی اجازت جو ہے وہ مانگ رہے ہیں. اب مسئلہ ویورز اس کے اندر یہ ہے کہ آپ یہ جیل حکام اپنے طور پر تو یہ کوشش نہیں کرتے نا کہ کسی کا نام نکال دیا جائے, کسی کا نام ڈال دیا جائے. انہیں کہیں نہ کہیں سے یہ انسٹرکشنز دی جاتی ہیں, اور ان انسٹرکشنز کا نتیجہ یہ نکلا کہ علی امین گنڈا پور کا نام اس سے نکال دیا گیا ہے. اب ویورز میں جب یہ پروگرام کر رہا ہوں تو میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ الیکشن ٹریبونلز کی تشکیل کا فیصلہ معطل کرنے کی الیکشن کمیشن کی استدعا کو مسترد کر دیا گیا ہے, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ریمارکس دیے کہ سمجھ نہیں آیا کہ الیکشن کمیشن نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے بات کیوں نہیں کی. آئین میں کہیں نہیں لکھا, یہ وہ باتیں جو میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں کہی تھی. اب چیف جسٹس نے اس استدعا کو مسترد کر دیا ہے, اور چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے یہ بھی پوچھا کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ قانون کے مطابق ہے, جس پر وکیل سکندر بشیر نے بتایا کہ فیصلہ قانون کے مطابق ہے, لیکن بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہائی کورٹ نے کیا کیا. لیکن اب اس اپیل کو مسترد کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے, جس کے اوپر ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح فیصلہ عدالت سے لیا جائے. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ 2 دن سے میں آپ کے سامنے پنجاب, وفاق اور جو کے پی ہے اس کی جو سیاسی صورتحال ہے مکمل طور پہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ریلیف آپ کو ملے گا پنجاب میں. اور اگر آپ یہ لاہور سے ہیں, پنجاب کے کسی بھی شہر سے ہیں, تو ضرور بتائیں کہ وہاں پر لوڈ شیڈنگ کی کیا صورتحال ہے, اور پھر وہ دوست جو ہمیں کے پی میں سن رہے ہیں وہ بھی بتائیں کہ کے پی میں کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. میں نے آپ کو مسلسل اس پلیٹ فارم سے اپڈیٹ کیا کہ یہ جب چچا کی حکومت ہوگی نا, پھر اس قسم کی نوازشات آپ پر کی جاتی ہیں. ویل ڈن مریم, ویل ڈن پنجاب کے نعرے ایسے نہیں لگتے. اور عید کے تیسرے دن اور دوسرے دن اور پہلے دن جو پنجاب کی صورتحال تھی, چونکہ انہوں نے پنجاب کو دوبارہ سے اپنا ہب بنانے کی کوشش کی ہے, کیونکہ سیاست انہوں نے پنجاب سے کر دی ہے, لہٰذا پنجاب کے اوپر نوازشات جو ہیں وہ اس طرح سے کی جا رہی ہیں. لیکن اس کا قطعاً مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کے دیگر صوبوں کے ساتھ ستیلا پن دکھایا جائے اور کے پی کی عوام کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے کہ انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا. وہی بات جو ہم آپ کو مسلسل بتا رہے تھے. اب شوکت یوسفزئی نے بھی یہ بات کہی کہ وفاق مریم نواز کو پیسے دے رہا ہے تو ہمیں کیوں نہیں دیے جا رہے, ہمیں دیوار کے ساتھ کیوں لگایا جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ کے شیڈول پر اتفاق ہو جاتا ہے لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا, قانون آئین کی بالادستی ہونی چاہیے جو نظر نہیں آ رہی. وابڈا میٹر ریڈر نہیں رکھے گا تو کیا ہم رکھیں گے.
میٹر ریڈران کے لیے میرے ضلع شانگلہ کے حلقے کی 10 یونین کونسلز میں سے صرف 2 میٹر ریڈر ہیں۔ شوکت یوسفزئی نے یہ بھی کہا کہ ایسا نہیں ہوتا کہ سارا ملبہ صوبائی حکومت پر ڈال دیا جائے۔ خیبر پختونخوا 6300 میگا واٹ بجلی پیدا کرتا ہے اور ضرورت 2600 میگا واٹ ہے۔ صوبے کو کبھی 1800 کبھی 2000 میگا واٹ بجلی ملتی ہے۔ دیکھیں جی، یہ فگرز بہت بڑی ہیں اور دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت اس کا کوئی حل نکال پاتی یا نہیں نکال پاتی۔ کے پی کے ساتھ جی ظلم ہو رہا ہے اور وفاقی حکومت یقیناً یہ ظلم کرنے پر پیش ہے، اور ایک تفصیلات تو جاری کی گئی ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے کہ کتنی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور جو پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے پیسکو، اس کی طرف سے جو ڈیٹیل سامنے آئی وہ یہ بتاتی ہیں جی کہ صوبے میں پیسکو کے 1300 سے زیادہ فیڈرز ہیں، جن میں سے 156 فیڈرز پر صرف 2 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ 135 فیڈرز پر 20 سے 30% لاسز ہیں جہاں 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جبکہ 96 فیڈرز ایسے ہیں جن پر لاسز 30 سے 40% ہے اور وہاں 7 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اس وقت جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، اور ایک طرف وفاق، ایک طرف کے پی کے اور ایک طرف پنجاب، لیکن پاکستان کی عوام جو ہے وہ پس رہی ہے۔ اگر آپ نون لیگ کو ووٹ دیں گے اور مرکز میں ان کی حکومت ہے تو وہ آپ کو نوازیں گے، اگر ووٹ پاکستان کی عوام نے پی ٹی آئی کو دے دیا چونکہ ان کی مرکز میں حکومت نہیں ہے، تو لگتا یہ ہے کہ انہیں یہ قیمت جو ہے وہ چکانی پڑے گی، اور کس طرح یعنی ان کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے، اور یہ بات اب کہیں سے کہیں نکل جائے گی۔ خدا کے لیے، پاکستان کے لیے متحد ہو جائیں، کیونکہ اگر آپ متحد نہیں ہوئے تو آبویسلی ملک کے اندر نفرتیں پھیلتی ہیں، اور جس طرح لوگ سندھ کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں، پنجاب کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے، اور اب کے پی کے عوام بھی پنجاب کے لوگوں سے یہ نہ ہو کہ نفرت شروع کر دیں، کیونکہ جس علاقے میں سہولیات ہوں گی نا، پھر آپ کو ایک نیچرل ایک چیز ہے، آپ کو ضرور اس بات کا خیال آتا ہے کہ یار ہم نے کیا ایسا گناہ کیا، ہم بھی پاکستان کے شہری ہیں لیکن ہمارے ساتھ یہ ستیلا سلوک کیوں کیا جاتا ہے۔ تو اس میں پاکستان کا قصور نہیں ہے، وفاق میں بیٹھے ہوئے یہ قصور شہباز شریف کا ہے۔ یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔